अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम एक ज़बरदस्त और इंटरेस्टिंग टॉपिक के ऊपर बात करेंगे। एक्सेंट्रिक, इसका मतलब होता है संकी, निराला, अजीबो गरीब यानी मुनफरिद शख्स जिसे कहते हैं। Eccentric refers to someone who behaves in a way that is unusual or different from others. Eccentric मतलब मुनफरिद, अजीबो गरीब या संकी। Refers to से मुराद है someone मतलब कोई शख्स, कोई फर्द। Who मतलब जो, behaves यानी बर्ताव करता है। Behaves हमने इसके साथ एस और एस का इजाफा किया है। बिहेव्स मतलब बर्ताव करता है सिंगुलर के साथ, तो हमें पता चलता है कि हमारा प्रेजेंट टेंस है। बिहेव्स मतलब बर्ताव करता है, इन मतलब में, वे मतलब एक अंदाज में, वे कहते हैं दोस्तों अंदाज को, तरीके को। दैट जो, इस मतलब है या होता है, अनयूजुअल यानी गैर मामूल, इससे भी दोस्तों में पता लग रहा है कि हमारा प्रेजेंट सिंपल टेंस है। और या डिफरेंट मतलब मुख्तलिफ या अलग होना या हटकर। फ्रॉम मतलब से, अदर्स मतलब दूसरों से। एक्सेंट्रिक रेफर्स टू समवन हु बिहेव्स इन अ वे दैट इज अनयूजुअल और डिफरेंट फ्रॉम अदर्स, यानी संकी ऐसे शख्स को कहा जाता है जो ऐसे अंदाज में बर्ताव करता है जो दूसरों से मुख्तलिफ या गैर मामूली हो। Eccentric people often have unique habits, dress styles or opinions that set them apart. Eccentric people यानी संकी लोग, संकी या मुनफरिद लोग। ऑफन मतलब अक्सर, हैव मतलब रखते हैं, हैव का मतलब होता है दोस्तों रखना या मालिक होना। ये दोस्तों एक वर्ब के तौर पर यूज़ कर रहे हैं प्रेजेंट टेंस में। यूनिक मतलब, इसका मतलब होता है नायाब, मुनफरिद, मुख्तलिफ या अलग। हैबिट्स कहते हैं आदात को। ड्रेस स्टाइल्स, इसका मतलब होता है दोस्तों लिबास पहनने के तरीके या लिबास के अंदाज। और या ओपिनियंस मतलब राय या नज़रियात, सोच जिन्हें कहते हैं। दैट मतलब जो, सेट देम अपार्ट मतलब उन्हें ममताज करते हैं यानी दूसरों से अलग करते हैं। सेट देम मतलब उन्हें रखते हैं या उन्हें करते हैं। अपार्ट मतलब मुख्तलिफ या अलग। सेट देम अपार्ट इसका मतलब होता है दोस्तों दूसरों से अलग बनाते हैं, जो उन्हें दूसरों से ममताज करते हैं, मुख्तलिफ करते हैं। Eccentric people often have unique habits, dress styles or opinions that set them apart. यानी संकी या मुनफरिद लोग अक्सर ऐसी मुनफरिद आदात, लिबास या राय रखते हैं जो उन्हें दूसरों से अलग बनाते हैं। ये भी हमारा प्रेजेंट सिंपल टेंस है। They are not afraid to stand out or think outside the box. They मतलब वो, are not afraid मतलब खौफजदा नहीं होते या नहीं डरते। To stand out इसका मतलब होता है दोस्तों अलग नजर आना यानी नुमाया होना। टू स्टैंड आउट यानी अलग नजर आना है, नुमाया होना एक इन्फिनेटिव वर्ब है। और या थिंक मतलब सोचना या सोचने से। आउटसाइड द बॉक्स यानी आम सोच से मुख्तलिफ। आउटसाइड का मतलब दोस्तों होता है बाहर, यहाँ आउटसाइड द बॉक्स यानी एक दायरे से हटकर, आम सोच से हटकर। दे आर नॉट ये नहीं होते, ये भी हमें बता रहा है कि प्रेजेंट टेंस है जो कि नेगेटिव सेंटेंस है हमारा। दे आर नॉट अफ्रेड टू स्टैंड आउट और थिंक आउटसाइड द बॉक्स यानी वो नुमाया होने या हटकर सोचने से नहीं डरते। While some may see their behavior, while अगरचे या हालांकि, some मतलब कुछ लोग या कुछ, may see मतलब देख सकते हैं, their behavior यानी उनके रवैयों को, their मतलब उनका या उनके, behavior कहते हैं रवैये को, बर्ताव को। as strange यानी अजीब समझना या अजीब समझकर, गैर मामूली, अनोखा जिसे कहते हैं। others find it creative, bold और इवन इंस्पायरिंग। अदर्स मतलब दूसरे यानी दूसरे लोग। फाइंड इट मतलब इसे समझते हैं या इसे पाते हैं। क्रिएटिव मतलब तख्लीकी, इसका मतलब होता है नया। बॉल्ड कहते हैं दोस्तों बहादुर को, निडर को। और या इवन हत्ता के इंस्पायरिंग यानी मुतासिर कुन। While some may see their behavior as strange, others find it creative, bold और even inspiring. यानी कुछ लोग इनके रवैयों को अजीब समझते हैं लेकिन बाज़ इसे तख्लीकी, जुरातमंद यानी नीडर या बहादुर और मुतासिर कुन भी मानते हैं। इंस्पायरिंग का मतलब होता है दोस्तों हौसला अफजाई करने वाला या मुतासिर कुन जिसे कहते हैं। Many inventors, artists or thinkers were considered eccentric because they challenged normal ways of thinking. Many मतलब बहुत से, inventors कहते हैं दोस्तों नई चीज़ें बनाने वालों को या मुज्जिद जिन्हें कहते हैं। artist यानी फनकार, आर्ट करने वाले लोग। एंड और
thinkers یعنی مفکرین کو کہتے ہیں, سوچنے والے. were considered اس کا مطلب ہوتا ہے دوستو سمجھے جاتے تھے یا خیال کیا جاتا تھا. eccentric یعنی سنکی یا منفرد. because کیونکہ. they challenged مطلب انہوں نے چیلنج کیا. they challenged یعنی انہوں نے مخالفت کی, انہوں نے چیلنج کیا. normal ways یعنی عام طریقوں کو. normal مطلب عام, ways کہتے ہیں طریقوں کو. of thinking یعنی سوچنے کے. many inventors, artists and thinkers were considered eccentric because they challenged normal ways of thinking. یعنی بہت سے موجد یعنی نئی چیزیں بنانے والے فنکار اور مفکرین کو سنکی سمجھا گیا کیونکہ انہوں نے سوچنے کے عام طریقوں کو چیلنج کیا. دوستو جب ہم ماضی میں یعنی پاسٹ میں کسی کے بارے میں دوسروں کا نظریہ بتاتے ہیں تو ور کنسیڈرڈ جیسے کہ پاسٹ پیسیو ٹینس استعمال کرتے ہیں. اس جملے میں دوستو انوینٹرز وغیرہ کو ایکسنٹرک یعنی اس لیے سمجھا گیا کیونکہ انہوں نے عام سوچ کو چیلنج کیا, اس لیے ہمارا پاسٹ ٹینس بنتا ہے, یعنی یہ سینٹینس ہمارا پاسٹ ٹینس سے ہے. Eccentricity is not a flaw. It can be a sign of originality and confidence. Eccentricity یعنی سنکی یا عجیب یا منفرد مزاج رویہ. is not مطلب نہیں ہے. a flaw کہتے ہیں دوستو خامی کو, کمزوری کو. it can be یہ ہو سکتی ہے. a sign یعنی ایک علامت, sign کہتے ہیں علامت کو, نشانی کو. of مطلب کی. originality اس کا مطلب ہوتا ہے دوستو انفرادیت کی یعنی نئی سوچ کی. and or confidence یعنی اعتماد کی. eccentricity is not a flaw. It can be a sign of originality and confidence. eccentric یعنی eccentric ہونا کوئی خامی نہیں بلکہ انفرادیت اور اعتماد کی علامت ہو سکتی ہے. یہ دوستوں ہمارا ایک present simple tense ہے. instead of following the crowd. eccentric instead of اس کا مطلب ہوتا ہے بجائے اس کے. following the crowd, following مطلب پیروی کرنا. the crowd کہتے ہیں دوستو مجمع کو یعنی لوگوں کی. following the crowd یعنی لوگوں کی پیروی کرنے کے. eccentric یعنی منفرد یا سنکی یا نرالا. individuals یعنی افراد. follow their own path, follow مطلب پیروی کرتے ہیں. their مطلب اپنے یا ان کے. own path یعنی خود کے راستوں کی, خود کے راستے کی. Instead of following the crowd, eccentric individuals follows their own path. یعنی لوگوں کی پیروی کرنے کے بجائے ایکسنٹرک لوگ یعنی منفرد لوگ اپنے الگ راستے چنتے ہیں, اپنے خود کے راستوں کی پیروی کرتے ہیں. Their uniqueness often brings fresh ideas and colorful energy to the world around them. Their مطلب ان کی, یونیکنیس کہتے ہیں انفرادیت کو یعنی ان کا الگ ہونا. often مطلب اکثر, brings مطلب لاتی ہے یا لاتا ہے. fresh ideas اس کا مطلب ہوتا ہے دوستو نئے خیالات, نئی سوچیں. and or colorful energy اس کا مطلب دوستو اگر دیکھیں تو بنتا ہے رنگین توانائی. کلرفل مطلب رنگین, انرجی کہتے ہیں توانائی کو, لیکن یہاں اس کا مطلب ہے جوش و جذبہ, متحرک طاقت جو کہ متحرک کرتی ہے. ٹو دا ورلڈ یعنی دنیا میں. اراؤنڈ دیم ان کے آس پاس, ان کے گرد. Their uniqueness often brings fresh ideas and colorful energy to the world around them. ان کی انفرادیت اکثر اپنے ارد گرد کی دنیا کے لیے تازہ خیالات یعنی اور جوش و جذبہ لاتی ہے. جب ہم دوستو کسی کی مثبت عادات یا اثر بیان کرتے ہیں کسی کا, جیسا کہ نئی سوچ لانا, تو پریزنٹ سمپل ٹینس جو ہے استعمال کرتے ہیں. تو دوستو یہ تھا ہمارا آج کا پیراگراف. اگر ویڈیو آپ کو تھوڑی سی بھی یوزفل لگے تو پلیز ہمارے اس ویڈیو کو لائک کریں, اسے اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ آپ کے ساتھ ساتھ ان کا بھی فائدہ ہو. سو فرینڈز ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.